बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम अपने नए सबक का आगाज करेंगे। उससे पहले एक दो आयत इसकी थी जिसमें आप लोगों को कंफ्यूजन थी, वो मैंने सोचा रिपीट करवा देती हूँ और फिर उसके बाद हम अपना नया सबक का आगाज करेंगे इंशाल्लाह। तो एक तो इसमें थी 21 में, तो इसमें आ रही थी आप लोगों को कि ये बैयन का मायने क्या होगा, इसमें दरमियान होगा या क्या होगा। मैंने बताया भी था, फिर इसको रिपीट करवा देती हूँ। देखें, लौला यअतूना अलैहिम, क्यों नहीं यअतूना, वो लेकर आए। ठीक है, क्योंकि आयत में बा आ गया है। ठीक है, ये वाली चीज मैंने आपको पहले भी समझाई थी, वैसे इसके आगे लिखा हुआ है लाना। ठीक है, लौला, क्यों नहीं वो लेकर आए, अलैहिम, इन पर, बिसुल्तानिम बैयिन, ठीक है, इन पर कोई रोशन दलील या वाज़ेह दलील। ठीक है, इसमें यहाँ बैयिन से मुराद क्या है, वाज़ेह या जाहिर। ठीक है, अब आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे, बैन में जो दरमियान के लिए हमने प्रपोजिशन में पढ़ा था बैन, ठीक है, और ये बैयिन, मगर इसमें देखिए फर्क है। वो होता है सिर्फ बा या नून, बा पे जबर होती है या साकिन होता है बैन। ठीक है, उस पर कुछ भी तशदीद है ये नहीं होती, उसका मायने होता है, वो प्रपोजिशन होती है जिसका मायना होता है दरमियान। ठीक है, अब ये है बैयिन। ठीक है, देखिए तशदीद है, शद आ रही है और जेर आ रही है। ठीक है, तो इसके मायने क्या होते हैं, जाहिर के या वाज़ेह के। ठीक है, ये बयान से बना है, सिफ्त मुशब्बा है ये। ठीक है, तो ये बयान से बनाया गया है, बैयिन। ठीक है, तो बैन और बैयिन में मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को डिफरेंस आ गया होगा। देखें, लौला, क्यों नहीं वो लेकर आए, अलैहिम, इन पर, कोई वाज़ेह दलील, फमन अज़लमु, पर कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन, उससे, जिसने झूठ बांधा अल्लाह पर। ठीक है, क्लियर हो गया होगा आप सबको। और एक और आयत थी आगे, और बाकी देख लें, कोई आप लोगों को जिसमें कंफ्यूजन होगी हम रिपीट कर देंगे। इसमें जो है रिकॉर्डिंग थोड़ी सी रुक गई थी, इसमें से एक दो सवालात भी होंगे, तो इसको एक दफा ऐसा करें कि रिपीट करें आप लोग 34 नंबर को, जल्दी से रिपीट करें। कौन करेगा, कोई भी आके पढ़े। जी मैं पढ़ूं। हाँ आप पढ़े। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तमूहुम, कत्ल करो उन्हें जहाँ वक्तुलूहुम, और कत्ल सक़िफ़्तुम, करो, वाव कभी दो कीजिए। और जी जी, और कत्ल करो उन्हें जहाँ तुम पाओ उन्हें। ठीक है, व अख़रिजूहुम, और निकालो उन्हें, मिन हैसु, जहाँ से, अखरजूकुम, उन्होंने निकाला तुम्हें। ठीक है। ठीक है, वल बिल्कुल। फितनतु अशद्दु, और फितना बुरा है, मिनल कत्ली, कत्ल हम्म, से। ठीक है, या बड़ा वला है या जो वला है सख्त है, किससे, कत्ल से। हम्म। जी, वला तुकातिलूहुम, और नहीं तुम कत्ल, या नहीं तुम लड़ो उनसे, हम्म। या जंग करो उनसे, ठीक है। इंदल मस्जिदिल हराम, मस्जिदिल हराम के करीब या नज़दीक या हम्म। पास, हम्म। हत्ता, यहाँ तक, युकातिलूकुम फीही, वो झगड़ा करें तुमसे इसमें। ठीक है, फ़इन कातलूकुम, पस अगर वो कत्ल करें तुम्हें, फ़क़्तुलूहुम, पस यहाँ पर अगर कत्ल कत्ल करो करें, उन यहाँ पर कत्ल होगा, फ़इन क़ातलूकुम, फिर अगर वो पर, लड़ाई झगड़ा करें कुम, तुमसे, फिर क्या करो उन्हें, फ़क़्तुलूहुम। फिर कत्ल करो उन्हें या हम्म। झगड़ा करो उन्हें।
ओके यहाँ पर लड़ाई कज़ालिका झगड़ा उन्होंने स्टार्ट किया ना, क्या कहा गया, फ़इन क़ातलूकुम, फिर अगर वो लड़ाई झगड़ा करे तुमसे फ़क़्तुलूहुम, फिर उन्हें कत्ल करो। कज़ालिका ठीक है हम्म, कज़ालिका जज़ाउल काफिरीन यही बदला है काफिरों का ठीक है, बारकल्लाहु फीक। अच्छा, इसमें और इसमें डिफरेंस समझा दें, अखरिजू और अखरजू में। ये अखरजू ये हुक्म है ठीक और है, निकालो उन्हें और और ये निकालो। अखरजू हाँ जी और ये अखरजू जो है ये हम तूता ना नहीं अखरजू का मतलब है कि निकालना हम्म, अभी उन्होंने निकाला, उन्होंने निकाला। हाँ, उन्होंने निकाला वो मायने अखरजू बता रही है ना। हाँ जी, अखरजा से अखरजू, जहां से नहीं ये उन्होंने दो निकाला। हाँ जी दो जबर हाँ जी दो तीन जबर और वो जो हम करते हैं उसको जमा करने के लिए तो अखरजू कर देते हैं जी, अखरजू कुम जहां से उन्होंने निकाला तुम्हें, ठीक है। हाँ जी और ये वक्तुलू, ये भी वही है हुक्म है ये हुक्म है, और कत्ल ठीक है, करो बिल्कुल ठीक। और यहाँ पर जो ये तुमु बना है ये तुम था, ठीक है, सुकिफ तुम, जी ठीक है। अब आगे जी ये तुमु बन जाता है, ये मैंने आपको पहले जब जा आ और जि जब पढ़ रहे थे उसमें बताया था, जि तुमु ना, याद आया जब मैंने कहा था कमाल जी की जी हरूफ आगे जुड़ते हैं तो ये तुम से तुमु बन जाता है, तो ये उसी तरह से, ठीक है। और बाकी सबको ये जी आयत क्लियर है, न्यू टॉपिक का आगाज कर दें। जी अल्हम्दुलिल्लाह रहमान रहीम। तो क्लास का आगाज करते हैं। हमारा जो आज सबक पढ़ने वाले हैं, सबक नंबर 28। तो अब हमारे सिर्फ दो टॉपिक्स रहते हैं, 29 और 30। आज 28 का आगाज कर रहे हैं, देखते हैं कंप्लीट तो नहीं हो पाएगा क्योंकि ये बड़ा टॉपिक है थोड़ा सा, ठीक है। तो उसके बाद 29 और फिर 30 इंशाल्लाह, तो फिर हमारा एक कोर्स खत्म हो जाएगा और फिर आप लोगों का पेपर होगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक का नाम क्या लिखा हुआ है, गूगल। गूगल बोलती बहुत है। तो क्लास का आगाज करने से पहले अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक मुझे टॉपिक अच्छी तरह से समझाने की, आप लोगों को अच्छी तरह से समझने की तौफीक अता फरमाए हमें, और हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए जो हम रोजाना क्लास के लिए टाइम निकालते हैं। आप लोगों के टाइम में बरकत दे, आप लोगों के लिए बहुत आसानियां फरमाए अल्लाह पाक। तो सबक है हमारा, सबक का नाम देखिए क्या है, गूगल बोलती बहुत है। गूगल बोलती बहुत है, कैसे बोलती है? वो तो आजकल ऑप्शन है गूगल कि हम उस पे यहाँ से माइक से बोल भी सकते हैं, मगर वैसे ही गूगल बहुत बोलती है। किस तरह गूगल बहुत बोलती है कि अगर हम कोई एक लफ्ज या कुछ भी हमें सर्च करना है, अगर हम यहाँ पर डालते हैं तो उसके जो है, आप ये कह सकते हैं कि आप एक चीज कुछ भी सर्च करना चाह रहे हैं, अगर सिर्फ उसका आप नाम भी लिख देते हैं तो उसकी बहुत सारी डिटेल्स उसमें आ जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं कि गूगल बोलती बहुत है। टॉपिक का नाम इस तरह से रखा गया है, ठीक है। तो अब वो कैसे ये बता रहे हैं कि एक सवाल पूछे तो कई जवाब देती है, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है ना, उस टॉपिक को देखते हुए इस सबक का नाम रखा गया है कि गूगल बोलती बहुत है, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है ना, वो यही है कि एक सवाल होगा, उसके कई जवाब होंगे, ठीक है। अब एक सवाल कैसा होगा वो देखते हैं, और उसके जवाबात क्या हो सकते हैं, इसमें हमारे पास क्या बताए गए हैं इस टॉपिक में, वो देखेंगे, और उससे रिलेटेड जो आयत होंगी इंशाल्लाह वो करेंगे। तो आज के जैसे हमारा टॉपिक है, सवाल एक होगा, जवाब कई होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर जैसे मता लिखा हुआ है, अब मता क्या है, आप ये समझे कि आपने इसको डाल दिया जो हम गूगल की बात करें उस पर, तो उसके जवाबात कई हो सकते हैं, या आप लोगों से भी अगर मैं कहूँ तो आप लोग से जवाबात बहुत सारे दे देंगे। अब ये मता है क्या, मता हरूफ इस्तिफहाम है, जिस तरह और भी हरूफ इस्तिफहाम है। तो मता भी आप ये समझे सवाल के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, कब, ठीक है। जिस तरह हम कहते हैं ना क्या, वॉट, इस तरह के और भी अल्फाज होते हैं जो हम अरेबिक ग्रामर में पढ़ते हैं, ठीक है। मगर यहाँ जो हमारे टॉपिक से रिलेटेड जो इस
सबक में डाला गया है, इस कोर्स में डाला गया है, वो मता है, ठीक है। तो अब उसके जवाबात आगे देखते हैं ये क्या बता रहे हैं। माइक अपने बंद कीजिए ताकि टॉपिक समझ लें, फिर इंशाल्लाह आप लोग ओपन कीजिएगा। अब देखिए मता, मता के मायने जैसे मैंने आपको बताया कब, ठीक है, सवाल के लिए है कब। अब यहाँ पर अगर जैसे कब आया है तो उसके जवाबात क्या हो सकते हैं, अल यौमा आज। अब आगे मायने देखते रहे, यौमा इज़िन उस दिन, कुल्लमा जब कभी, इज जब, ठीक है, माजी के लिए, और इजा तब या उस वक्त, ठीक है। अब ये एक इज है, एक इजा भी होता है, उसके मायने भी जब ही होता है, एक ये है इजा, ठीक है। इसको बस इस तरह से याद रखें कि इसके ऊपर दो जबर रहेंगे, ठीक है, और बिल्कुल देखने में उसकी तरह ही लग रहा है। और बाकी जब आगे लफ्ज के साथ जुड़ेगा, जैसे इसी में अंदाजा लगा लें, इन्नी इजल लफी, इजल, ठीक है, आगे जुड़ रहा है, तो इस तरह से। यहाँ पर देखिए अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, दीनकुम। अब आए मेरे साथ और तर्जुमा करते जाएं। सुरैया आप आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मैम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पढ़ें। अल यौम का मायने हो गया आज, ठीक है, तो इसका तर्जुमा आज कीजिए। आज आज मैंने मुकम्मल किया, अकमल तो लकुम है, तुम्हारे लिए, दीनकुम तुम्हारा दिन। ठीक है, मैंने मुकम्मल कर दिया, ठीक है। जी बाजी ठीक है। ठीक है। ठीक है, आप तो कहते हैं तो ठीक है, कैसे ठीक है? तू जो है उसका मतलब मैंने है, तू ठीक था है, ना तुम वाला। बिल्कुल। आगे पढ़ें, सॉरी आप ही पढ़ें। वैलुन तबाही है, यौम इज़िन उस दिन के लिए, लिल मुकज़्ज़िबीना जिसको झुटलाते हो, यौम इज़िन, वैलुन यौम यौम इज़िन उस इज़िन, दिन, तबाही है उस दिन, लिल मुकज़्ज़िबीन किसके लिए, झुटलाने वालों के लिए। झुटलाने वालों के लिए। हाँ मैम, मतलब जिन्होंने झुटलाया तबाही है है उस उस दिन, दिन, उनके लिए लिल तबाही है, मुकज़्ज़िबीन ठीक है। झुटलाने। जी मैम, जी मैम। नेक्स्ट पढ़ें, सलमा आप पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पढ़ें कुल्लमा, कुल्लमा का मायने जब कुल्लमा कभी। जब कभी, दखला दखला के तो मैंने हुए वो दाखिल हुआ, जब कभी वो दाखिल हुआ, अलैहा उस पर, जकरिया मेहराबा, जकरिया अलैहिस्सलाम के मेहराब में, वजदा उसने पाया, इंदहा उसके पास, रिस्कन रिस्क। ज़करिया अलैहिस्सलाम के मेहराब में दाखिल हो, कुल्लमा जब कभी, नहीं नहीं दखला नहीं नहीं नहीं, दाखिल हाँ हुआ, दखला कौन, वो ज़करिया, ज़करिया अलैहा, अलैहिस्सलाम जब जकरिया कभी दाखिल हाँ, होते, दाखिल हुए, अलैहा उस पर, या उसके पास, हाँ, कहाँ पर, अल मेहराब, मेहराब मेहराब में, में, ठीक है। वजदा वजदा, उन्होंने पाया, हम्म इंदहा उसके पास, रिस्कन रिस्क। ठीक है, तो उसके पास वो क्या पाते, रिज्क पाते, ठीक है। जब रिस्क कभी, दोबारा इसको पढ़े। जब कभी, दखला अलैहा जकरिया अलैहिस्सलाम दाखिल हुए उस पर, मेहराब में, उन्होंने पाया उसके पास, रिस्क। ठीक है, इस कुलना और जब, कुलना हमने कहा, यहाँ पर उस पर, ये जो पढ़ा ना अलैहा, उस पर हाँ आप लोग उसके हिसाब से, मगर उसके पास कर देंगे तो बहुत अच्छा तर्जुमा बन जाएगा, ठीक है। उसके पास जी बनी, ठीक है ठीक। व किसके इस पास कुलना, बता सकती है किसके मुतालिक आयत है? हज़रत हाँ मरियम ये है अलैहिस्सलाम। मरियम अलैहिस्सलाम की। ठीक है, व इस कुलना और जब हमने कहा, लिल मलाइकती फरिश्तों से, उसजुदू लिल मलाइकती उसजुदू सजदा करो। ठीक है, और जब हमने कहा मलाइका से, क्या कहा? फरिश्तों से सजदा करो। ठीक है, सजदा करो, हुक्म है यहाँ पर उस जुदू। जी बाजी, उस गुरु के पैटर्न पर है, उस जुदू सजदा करो, जमा है। ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट पढ़े। इन्नी बेशक मैं, इजन लफी
جب البتہ ضرور ضلال مبین کھلی گمراہی میں انی بے شک میں اذن تب آ جائے گا یہاں پر یا اس وقت آ جائے گا ہے نا, یہ دیکھیں نا زبر دو زبر کے ساتھ ہے, انی ہاں اذا لفی بے شک ضلال میں مبین. ہاں اس وقت ہوں البتہ ضرور کھلی گمراہی میں تھا ٹھیک ہے جی یا ہاں, یا جو ہے میں تھا یا اس وقت میں ہوگا. انی اذا واضح لفی گمراہی ضلال مبین, بے شک میں ہاں اس وقت کھلی کھلی گمراہی میں ہوں گا یا مبتلا ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, تو اس کو ایک دفعہ سب دوبارہ کوئی اور ریپیٹ کریں پہلے نمبر سے, پھر ہم آگے چلتے ہیں. جی میں پڑھوں. ہاں پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الیوم اکملت, آج مکمل کیا میں نے, لکم تمہارے لیے, دینکم تمہارا دین. ویلوئی تباہی ہے, یوم اذن اس دن, للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے. ٹھیک ہے. کلما جب کبھی داخل ہوئے علیہا اس میں ذکریہ المحراب, ذکریہ علیہ السلام محراب میں, وجدہ اور پایا اندہا اس میں رزقاً رزق. جب کبھی داخل ہوئے اس میں ذکریہ علیہ السلام محراب میں, پایا اس میں رزق. ٹھیک ہے. اندہا اس کے پاس, وجدہ کے پاس اندہا وہ پاتے, اندہا اس کے پاس رزق. وَإِذْ اور جب قلنا کہا ہم نے, للملائکۃ اسجدوا اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے سجدہ کرو. ٹھیک ہے. انی بے شک اذا لفی اس وقت جب لفی البتہ ضرور ضلال بے شک میں جب کھلی گمراہی میں. جب نہیں نا, تب یا اس وقت. اس وقت جی. تب یا اس وقت. اب کیجیے. انی بے شک اس وقت انی بے البتہ شک میں, انی اذن اس وقت لفی البتہ میں ضلال مبین کھلی گمراہی میں. ٹھیک ہے. بارک اللہ فیک. نیکسٹ ہنا سعید آپ پڑھیں 8 نمبر. جی. قولا لا تثریب, اس نے کہا نہیں مت گرفت میں. مت گرفت میں کیا, یہ کون سا لا ہے؟ لا تثریبا. تثریبا, اس نے کہا نہیں گرفت میں ہو. ٹھیک ہے. علیکم, لا تثریبا تم پر. نہیں کوئی گرفت, علیکم یہ والا لا پڑھایا تھا آپ کو. اس نے کہا نہیں کوئی گرفت, علیکم تم پر, علیکم الیوم آج, علیکم آج, یغفر اللہ وہ اللہ نے معاف کیا تمہارے لیے, اللہ نے مغفرت کی تمہارے لیے. وہ ہوا اور وہ ارحم اور وہ رحم کرتا ہے, راحمین وہ رحم کرنے والا ہے, اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. ارحموں سے آپ اکبر برادر سے یاد کریں. دیکھیے سلمہ آپ کو بتا رہی ہیں, وہ تعوذ پڑھیں, تسمیہ پڑھیں, دوبارہ آپ یہاں سے سٹارٹ کیجئے. اچھا ترجمہ نہیں بنا, ویسے صحیح کیا ہے مگر 1-2 مسٹیکس ابھی نے بھی ہیں کہا, اس میں, وہ بھی میجر مسٹیکس ہیں. پڑھیں. قولا, اس نے کہا نہیں کوئی گرفت تم پر, آج یغفر اللہ اللہ نے معاف کیا
اللہ نے معاف کیا کیوں؟ اللہ یغفراللہ، اللہ پیش ہے نا، وہ معاف کرتے ہیں، اللہ نے معاف کیا. کوئی اور بتا سکتے ہیں یہ یغفراللہ؟ جی یہ عطین والا ہے، یغفرو وہ بخشتا ہے، اللہ اللہ بخشتا ہے. یا اللہ وہ معاف بخش کر دے گا. یا یغفراللہ بخش دے بتایا گا، تھا. ہاں یہ بات کی آخرت کی بات ہو رہی ہے، ہوں بخش دے گا. ہاں یا تو پریزنٹ میں ہوگا یا فیوچر میں ہوگا. یغفراللہ، اللہ بخش دے گا تمہیں. وہو ارحم الراحمین، یہ ابھی ابھی پڑھ کر آئے ہیں. ارحم اور الراحمین، اور وہ تمام وہ رحم سب سے کرنے زیادہ والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ارحمو. قال، اس نے کہا، نہیں کوئی گرفت علیکم تم پر، الیوم یغفر اللہ لکم، اللہ بخش دے گا تمہیں. وہو ارحم الراحمین، اور وہ تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. پڑھیں 9 نمبر. فَزَيَّنَّا لَهُمُ الشَّيْطَانُ نون کے اوپر تشدید نہیں ہے. فزینا، فَزَيَّنَا لَهُمُ الشَّيْطَانُ پس زَيَّنَّا لَهُمُ الشَّيْطَانُ. زَيَّنَّا، ہم زَيَّنَّا کا مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. مزین کر دینا یا خوشنما بنا دینا، مطلب اچھا کر کے کسی چیز کو پیش کرنا. کیجیے. پس خوشنما بنا دیں گے ان کے لیے، پس خوشنما بنا دیں گے ان کے لیے شیطان اعمالہم، شیطان کے ہے نا، آپ اتنی اچھی اسٹوڈنٹ رہی ہیں، اتنا اچھا ترجمہ کرتی ہیں. آج کیا ہوا ہے؟ کچھ اور ذہن میں پتہ چل نہیں رہا ہے. ہے یا دھیان نہیں لگ رہا ہے کلاس میں؟ بتائیں. نہیں میں تھوڑا باہر آئی ہوں، اس کی وجہ سے شاید ڈسٹریکشن ہو رہا ہے. پس خوشنما ان کے لیے، کیونکہ ابھی یا آپ پھر نے ترجمہ ہے فزینا، زینا، فا کو ہٹا دیجیے. زینا کون سا فارمولا آ رہا ہے، کیا پیٹرن بن رہا ہے؟ زینا، اس نے زینا. ہاں ہاں پڑھیں. اس نے خوشنما بنا دیا، پس اس نے خوشنما بنا ٹھیک ہے، دیا. اب آگے دیکھیں، شیطان آئے ہیں، شیطان پہ پیش. اب آپ کو معلوم ہو جائے گا کس نے خوشنما بنایا. پڑھیں اب. پس اس نے خوشنما بنا، شیطان نے، بس شیطان نے خوشنما بنا دیا ان کے لیے ٹھیک ہے. اعمالہم، ان کے اعمال. فہوا، پس وہ ولیہم، اور دوست ہے، اور دوست ہے ہوا، الیوم، بس وہ آج. ولیہم، ان کا دوست ہے. ولیجو، ٹھیک ہے. ولی آگے، آگے ہوم ہے، بس وہ ان کا دوست ہے. آگے پڑھیں. وہ ان کا دوست ہے الیوم، آج کے دن. ولہم، اور البتہ وہ بہت بڑے عذاب میں ہے. بہت ڈسٹریکشن ہو رہی ہے، آپ نے ترجمہ پھر یہاں غلط کر دیا. وَلَهُمْ، البتہ کیوں آ گیا اس میں؟ وَلَهُمْ، اور ان کے لیے دردناک اور عذاب ہے. ان کے وَلَهُمْ لیے، عَذَابٌ أَلِيمٌ. جی، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ٹھیک ہے، چلیں آپ ہی کلاس میں سن لیں، کیونکہ ڈسٹریکشن ہو رہی ہے، آپ کا ترجمہ ٹھیک نہیں بن رہا. تو نیکسٹ پڑھیں کوئی آ کے 9 نمبر دوبارہ پڑھیں اور 10. جی میں پڑھوں. آپ تھوڑا سا انتظار کیجئے. گلزار آپ پڑھیں. زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، پس اس نے لہم الشیطان، شیطان نے خوشنما بنا دیا ان کے لیے اعمالہم، ان کے اعمال. فہوا، پس وہ ولیہم، اور
وہ ولی اور ان کے دوست ابھی اس کا بتایا بھی تھا، ان کا دوست کیوں ولی آگے ہوں، بس وہ آگے ہاں نہ ہوا، بس وہ ان کا دوست ہے، الیوم آج، ولہم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. دردناک عذاب ہے. آج سب کے پیچھے بہت ڈسٹریکشن ہو رہی، کیا ہو رہا ہے آپ لوگوں کو؟ اور یہ فا الگ ہے، ٹھیک ہے، بس شیطان نے بنا دی ہے ان کے لیے ان کے اعمال کو مزین، ٹھیک ہے، مطلب خوشنما بنا دیا شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو، بس وہ ان کا دوست ہے آج، اور ان کے لیے عذاب علیم ہے، دردناک عذاب ہے. 10 نمبر پڑھیں. اقرا کتاب کا پڑھو تیری کتاب کفا کافی ہے بنفس کا نفس کے ساتھ، تیرے نفس کے ساتھ کافی ہے تو خود، اچھا بنفس کا تو خود کافی ہے نفس کے، الیوم آج، علیکا تیری طرف حساب. طرف کیوں؟ علیہ کا اپنے آپ پر حساب، ٹھیک ہے. اقرا پڑھ کتاب کا اپنی کتاب کو، کفا، ٹھیک ہے، تو کافی ہے، کفا بنفس کا تو خود کافی ہے، آج علیہ کا اپنے آپ پر حساب کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. اچھا ہاں، مطلب تو آج اپنے آپ پر بہتر خود حساب کرنے والا ہے، تو اپنی کتاب آج خود پڑھ. اقرا، ٹھیک ہے، تو پڑھ اپنی کتاب کا، ٹھیک ہے، کفا کافی ہے، بنفس کا تو خود یا تیرا نفس، ٹھیک ہے، نفس، الیوم آج، علیہ کا مطلب اپنے آپ پر، حسیباً حساب کرنے والا، ٹھیک ہے. کلیئر ہے؟ کوئی اور 10 نمبر کو ریپیٹ کریں جی. اور 11 لطیفہ آپ باجی پڑھیں. بھائی کرو. وعلیکم وعلیکم السلام السلام. الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھ کتاب کا، نہیں، اقرا کتاب کا کفا، پڑھ اپنی کتاب، کفا کافی ہے، بنفس کا تیرے نفس کے لیے یا اپنے نفس کے لیے، آج کے دن، علیہ کا تجھ پر حساب. ٹھیک ہے، صحیح ہے. مگر ترجمہ تو کوئی سمجھ نہیں آیا، ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے بھی بتایا ہے. پڑھ اپنی کتاب کافی ہے تیرے نفس کے لیے، اپنے نفس کے لیے. لیے یہاں پر کیوں کر رہی ہیں؟ بنفس کا تو خود، مطلب تو خود کافی ہے. اقرا کتاب کا کفا بنفس کا، پڑھ اپنی کتاب کو، اچھا ہاں، ٹھیک ہے، پڑھ اپنی کتاب، کفا بنفس کا تو خود کافی ہے، الیوم آج، علیہ کا اپنے آپ پر حساب کرنے والا، مطلب تو خود آج حساب کر سکتا ہے، جی اور تو اپنے حساب کرنے کے لیے آج خود ہی کافی ہے، ٹھیک ہے. تو 11 پڑھیں. لیکن الظالمون اليوم، البتہ لیکن ظالموں، البتہ نہیں ہے، لیکن مطلب ہوتا ہے لیکن، لیکن پہلے بھی پڑھ چکے ہیں نا، لیکن نہ، یہ وہی ہے، لیکن الظالمون، لیکن الظالمون اليوم، لیکن ظالموں کا دن، فی ضلال مبین، بڑا کھلی گمراہی میں ہے. لیکن ظالموں کا دن کھلی گمراہی میں ہے. ظالموں کا دن کہاں سے آ گیا ہے؟ لیکن دیکھیں، لیکن ظالمین، ٹھیک ہے، ظلم کرنے والے، الیوم آج،
فی ضلال مبین، کھلی گمراہی میں ہے. ہاں ہے، لیکن ظالمین آج کھلی گمراہی میں ہے. یا ہوں گے. نیکسٹ پڑھیں رضیہ آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا تجاروا اليوم انکم منا لا تنصرون. نہیں چیخنا چلانا آج کے دن، بے شک تمہیں ہم سے نہیں کوئی مدد ملیں گی، کوئی مدد کرے گا تمہاری. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نیکسٹ پڑھیں. یہ بتا سکتی ہیں تنصرون ترجمہ ٹھیک پڑھا ہے آپ نے؟ تنصرون یہ آتین کا ہے، تو بولے تو مدد کرنے والے، نصر روٹ ورڈ، اور اونا یہ پلورل ہے. ٹھیک ہے. جی تو فارمولا اس کو دیکھ کر کچھ سمجھ آ رہا ہے؟ تا پہ پیش، بہت پہ زبر. تم سرونا، نہیں تمہاری کوئی مدد کرنے والا. ٹھیک ہے. مگر میں ویسے ان ہی لوگوں پوچھ رہی ہوں اس پہ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اگر آپ صرف تنصرون کا کریں، لا کو بھی ہٹا دیجئے. لا کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. پڑھیں. جی تم لات کا ہے کیا؟ نہیں میرا خیال ہے کہ تم مدد کیے جاؤ گے. ہاں جی، میں یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں، آپ لوگوں کو یاد ہونا چاہیے. یہ پیش جزم اور زبر یہ جو آپ نے کروایا تھا ہم، یہ وہ ہے. پڑھیں اس کا پورا کیا ترجمہ بنے گا؟ شازی احمد کیجیے. جی لا تجارون، نہیں تم چیخو چلاؤ، الیوم آج، انکم بے شک تم، منا ہم سے، لا تنصرون نہیں تم مدد کیے جاؤ گے. ٹھیک ہے. لا تنصرون، ٹھیک ہے. تا پہ پیش، دوسرا پہ جزم، جی تیسرے حرف پر زبر. تو یہ جی پڑھا تھا، اسی لیے میں پوچھ رہی تھی، باقی ترجمہ ٹھیک ہی کیا تھا. نیکسٹ پڑھیں 13. پڑھیں شازیہ. جی انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم هم الفائزون. انی بے شک میں جزیتو کا کیا مطلب ہے؟ جزا دینا یا بدلہ دینا. جزا. میں جزا دوں گا انہیں آج، بما ساتھ اس کے جو صبر دوں گا. انہوں نے صبر کیا. اوہ سوری، انی بے شک میں جزا دوں گا انہیں آج، بما ساتھ اس کے صبر انہوں نے صبر کیا، انہم بے شک وہ، ہم الفائزون کامیاب ہونے والوں میں سے ہیں. یہی ہے نا؟ ٹھیک فائزون ہے. کا مطلب کامیاب ہونا ہے نا. جی جی. سو یہ واو جو ہے یہ اور کے لیے ہے. وامتازو اور الگ ہو جا، الیوم آج، ایھا المجرمون ان مجرموں سے. مجرموں سے کیوں؟ مجرمون یہ مجرم، یہ سب کے سب مجرم. اے مجرموں. اے مجرموں، ٹھیک ہے. دوبارہ پڑھیں 14. وامتازوا الیوم، جی وامتازوا الیوم ایھا المجرمون اور الگ ہو جا آج اے سب کے سب مجرم. وامتاز مطلب زیادہ لوگوں کے لیے، اور الگ ہو جاؤ. جی اور الگ ہو جاؤ آج اے سب کے سب مجرم. ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں دیکھیں نا، انی جزیتہم. اب دیکھیں جی یہ جزیتو یہاں پہ آیا ہے تو تا نا تم. ترجمہ کس میں ہوتا ہے؟ جی مجھے سمجھ آ گئی ہے، یہ میں بدلہ دوں گا انہیں آج. یا میں اس کی میں نے تو بدلہ تا نا تم کا کیا کس میں کیا تھا؟ پاسٹ میں کیا تھا نا. جی میں نے بدلہ انی دیا. بے جی جی شک میں نے بدلہ دیا، ٹھیک جی ہے، جی انہیں آج، ٹھیک ہے، بما جی صبروا
कीजिए आगे। बिमा सबरू, साथ जो सबर किया उन्होंने, मतलब अन किस, जो इनको जजा दी गई है, जो उन्हें बदला दिया गया है, किस वजह, बिमा सबरू, बवजह उसके जो उन्होंने सबर किया, अन्नहुम, हुमुल फाइजून, बेशक वो कामयाब कामयाब हैं। ठीक है, बेशक वो, देखिए इसमें भी हुम है, फिर आगे दोबारा हुम है, बेशक वो वही कामयाब होने वाले हैं। जी ठीक है, क्लियर है ये वाली आयत सबको? आगे जी बिल्कुल। तारिक आप आ जाएं, आप पढ़ें पहले नंबर से। जी। क़ालू, उन्होंने कहा, ला ताक़ता, नहीं कोई ताकत, लना, हमारे लिए, अल-यौमा, आज, बिजालूता व जुनूदिही, जालूत और उसके लश्कर के लिए, या उससे लश्कर से लड़ने के लिए, और ब्रैकेट में आ जाएगा। जी हाँ, कि मतलब उसके मुकाबले में हमारे लिए आज जी ताकत नहीं। उन्होंने कहा नहीं कोई ताकत हम में आज जालूत और उसके लश्कर के लिए, मतलब उसके मुकाबला करने के लिए। नेक्स्ट पढ़ें। जी। अल-यौमा, आज, याइसा, मायूस हैं या मायूस होंगे, अल्लज़ीना कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, मिन दीनिकुम, तुम्हारे दीन से, फला, बस ना, तख्शौहुम, तुम डरो उनसे, वख्शौनी, और डरो मुझसे। आज के दिन काफिर मायूस होंगे, जिन्होंने, यानी काफिर जिन्होंने तुम्हारे दीन से कुफ्र किया, बस उनसे मत डरो और डरो मुझसे। ठीक है, यहाँ मुझसे क्यों कहा आपने? वख्शौनी, ज़ेर की वजह से, दोबारा बताएं। ज़ेर की वजह से, नून के नीचे ठीक ज़ेर है है, ना, बिल्कुल बख्शौ। ठीक, बिल्कुल ठीक। तीसरा नंबर। जी। अल-यौमा, आज, अकमलतु, मुकम्मल कर दिया मैंने, लकुम, तुम्हारे लिए, दीनकुम, तुम्हारा दीन, वअतममतु, और पूरा कर दी और पूरी कर दी मैंने, अलैकुम, तुम पर, निमती, अपनी नेमत। ठीक है, अल-यौमा, आज, उहिल्ला, हलाल कर दी गई, लकुम, तुम्हारे लिए, अत-तय्यिबात, पाकीज़ा चीजें। ठीक है, हलाल कर दी गई, इस वजह से किया, फॉर्मूला बताएं। उहिल्ला, जी, फार्मूला 1 2 3 है ना, पेश जेर हम्म जबर मजहूल। बिल्कुल। फिफ्थ जी। नंबर। अल जी, अल-यौमा, आज, तुजज़ौना, बदला दिए जाएंगे, अल-अज़ाबुल हूनी, जिल्लत के अजाब का। तुजज़ौना, तुम बदला दिए जाओगे, जिल्लत, ठीक है, तुम बदला दिए जाओगे किसका? जिल्लत के अजाब का। जिल्लत। जी अब ये बताएं तो जज़ौना फॉर्मूला। जी, ये भी वही है, मजहूल का पेश, पेश जज़म, और वो आतेन के साथ वाला है। अतीन के साथ पर। हाँ जी। तो जज़ौना आप पे पेश है, फिर क्या है, आप इस पे देखिए तीसरे पे जबर आ रही। जज़म, जी, जज़म, पेश हम्म जज़म और जबर। ठीक है। वक़ाला, और उसने कहा, ला, नहीं, गालिबा, गालिब आने वाला, लकुम, तुम्हारे लिए, अल-यौमा, आज, मिनन्नासी, लोगों में से, व इन्नी, और बेशक मैं, जारुन, हमायती हूँ, लकुम, तुम्हारे लिए। और उसने कहा, आज के दिन लोगों में से कोई तुम पर गालिब नहीं आने वाला, और बेशक मैं तुम्हारा हमायती हूँ। ठीक है, क़ाला, उसने कहा, ला आसिमा, नहीं बचाने वाला, अल-यौमा, आज, मिन अम्रिल्लाहि, अल्लाह के हुक्म से या अल्लाह के फैसले से, इल्ला, मगर, मन, जिस पर रहीमा, उसने रहम किया या वो रहम करे, यानी अल्लाह ने जिस पर रहम नहीं किया उसके सिवाय कोई अल्लाह के हुक्म से बचाने वाला नहीं है। ठीक है। 15 में आप पढ़े 6 नंबर और 7। अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल सलाम, पढ़िए। 6 से स्टार्ट करना है। हम्म हुआ, और कौला, उसने कहा, ला, नहीं, गालिबा, गालिब, लकुम, तुम्हारे लिए, यौमा, आज, आज के दिन, मिन नासी, मिन से, नास, लोग, लोगों से, वा, और इन्नी, बेशक मैं, जारुन, हिमायती, लकुम, तुम्हारे लिए। तो इसका ठीक है। बनेगा, और उसने कहा, आज के दिन, अ, लोगों से या लोगों में से, नहीं लोगों में से गालिब कोई नहीं है तुम पर, या लकुम का हम तुम पर भी कर सकते हैं ना। जी हाँ, ठीक है। और उसने कहा, तुम पर कोई गालिब नहीं है आज के दिन लोगों में से, और बेशक मैं तुम्हारा हिमायती हूँ। ठीक है। ठीक है। कौला, उसने कहा, ला, नहीं, आसिमा, बचाने वाला, आज के दिन, मिन से, अम्रिल्लाही, अल्लाह के हुक्म से,
مطلب سے من ساتھ میں لا دیں گے تو من امر اللہ اللہ کے حکم سے، اللہ سوائے من جو رحمہ مطلب رحم کر دے، اللہ جو مگر رحم جس کرے. پہ، جی ہاں، اللہ مر رحیمہ جس پر وہ رحم کرے. اس نے کہا نہیں کوئی ٹھیک ہے بچانے والا آج اللہ کے حکم سے، اللہ مر رحیمہ مگر جس پر وہ خود رحم کرے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے آگے پڑھوں. ہاں نیکسٹ آگے چلتے ہیں. 15 پڑھیں. 15 اوکے. الیوم آج کے دن، یہ آج نختم نا کا مطلب ہم، ختم ہم نے ختم کیا، مطلب ہم نے ختم کی یا ہم نے ختم کیا ہاں اللہ پر. مہر لگا دینا، پہلے پڑھا تھا نا. او سوری، او ہاں ٹھیک ہے سوری، ختم الیوم مہر لگانی، نختم، ہم نے مہر لگا دی. ٹھیک ہے سوری. آج کے دن ہم نے مہر لگا دی اللہ پر، افواہہم ان کی افواہوں پر. آج کے دن ہم نے ان کی افواہوں پر نختم، مہر لگا دی. نون کون سا والا ہے دیکھیے نا، غور کیجئے. نختم مہر لگا دی اللہ پر، ان پر. لگا دی تو پھر پہلے کی بات ہو جائے گی نا. نختمو ہے، آج کے دن ہم مہر لگا دیں گے. سوری سوری فیوچر ہے، فیوچر ہے، فیوچر آئے گا. آج کے دن ہم مہر لگا دیں گے ان کی افواہوں پر. افواہہم چہرہ بھی ہوتا ہے نا. افواہ، جی ہاں منہ کی بات ہے. ٹھیک ہے منہ پر. آج کے دن ہم ان کی منہ پر یا چہرے پر مہر لگا دیں گے. اور جمع ہے نا تکلمنا، ان کے منہوں پر، وتکلمنا اور کلام کریں گے. پڑھیں آگے. ہم سے، اور ہم سے کلام کریں گے. ایدیہم ان کے ہاتھ، اور تشہدو اور تو گواہی دے گا، یا وہ گواہی کے ہے نا شہادت. جی ہاں، وتشہدو اور ارجل گواہی دیں گے. کیا آگے آ دیں گے گیا، وارجلہم ان کے پاؤں یا پیر، ٹھیک ہے. بما جو کانو وہ تھے، یکسبون مطلب کمانا، جو وہ کمائی کرتے تھے یا جو وہ کماتے جی تھے. ہاں ٹھیک ہے، پڑھیں روانگی کے ساتھ. آج کے دن ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، اور وہ جو اور وہ جو کلام کرتے تھے اور ان کے ہاتھ کلام کرتے تھے کیوں، وتکلمنا اور کلام کریں گے نہ ہم سے، ایدیہم ان کے ہاتھ. اور ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے، اور ان کے پاؤں یا پیر گواہی دیں گے، اور اور نہیں آئے گا، جو وہ کمائی کرتے تھے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے آگے ہے الیوم آج کے دن. الیوم آج کے دن کہاں گیا، ہاں الیوم آج کے دن تجزا جزا دے گا، یا مطلب جزا ہی ہے نا، جزا دے گا کلن تمام یا ہر ایک، نفسن جان، بما جو کسبتا اس نے کمایا. آج کے دن دوبارہ پڑھیں. آج کے دن تجزا، آج کے دن سوری آج کے دن جزا دی جائے گی. کلن تمام، نفسن انسان یا جان، مطلب تمام جانوں کو یا تمام نفسوں کو جزا دی جائے گی، جو کیا نام ہے اس کا، وہ انہوں نے کمایا یا جو ان کے کام تھے اس کی جزا دی جائے گی. ٹھیک ہے. مطلب آج بما کے دن بوجہ اس کے تمام جان، کسبت جو اس نے کمایا. ہر جان کو ہے نا، تو ہر جان کو دیا جائے گا کیا، جو اس نے کمایا. الیوم آج کے جزا دن جزا دی جائے گی ہر جان کو، یا بدلہ دیا جائے گا ہر جان کو، بما کسبت جو اس نے کمایا. ساتھ اس کے مطلب جو کچھ اس نے کمایا، جو کچھ اس نے کمائی کی تھی، اس کا بدلہ دیا جائے گا. نیکسٹ پڑھیں 17. اللہ نہیں ظلم لا نہیں ظلم یوم آج کے دن، اننا بے شک اللہ سریع الحساب بے شک اللہ حساب لینے والا ہے، سریع الجلد یا قریب، جلد حساب لینے والا ہے. جی ہاں، لا ظلم آج نہیں. ظلم نہیں ہے کسی پر، نہیں ظلم آج
آج کے دن یا آج ظلم نہیں، ان اللہ بے شک اللہ جلد یا قریب حساب لینے والا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ پڑھیں. آگے ہے 18. اور لن کا پڑھا تھا، ذہن سے نکل گیا ہے. لن کا تھا یقیناً یا ہرگز نہیں، سوچ لیں، کیا سوچ لیں. وہ اور ہرگز نہیں نفع دے گا ہرگز ہاں ٹھیک ہے، وہ میں اس میں کنفیوز ہو گئی تھی. ہرگز اور ینفعکم ہرگز ینفعکم یا وہ نفع دیں گے تمہیں یوم آج کے دن، اور وہ تمہیں آج کے دن ہرگز نفع نہیں دیں گے از جب ظلمتم تم ظلم کرتے ہو، یا اس کے لیے آئے گا اذ ظلمتم جب تم نے ظلم کیا، تم اور نے ظلم گز کیا نہیں، جب تم نے ظلم اور ہرگز نہیں نفع دے گا تمہیں آج کے دن جب تم نے ظلم کیا، جب اذ تم ظلمتم نے جب تم ظلم نے ظلم کیا، انکم بے شک تم فی میں عذاب بے شک تم عذاب میں مشترکون شریک ہو، بے شک تم عذاب میں مطلب کسی کے ساتھ شریک ہو. جی ہاں، بے شک تم عذاب میں برابر شریک ہو، مطلب ایک ساتھ شریک. برابر شریک ہو، ٹھیک ہے. ایک ساتھ شریک ہو. اور نہیں وہ تمہیں فائدہ وہ نہیں، اور وہ ہرگز نہیں آج تمہیں فائدہ دے گا جب تم نے ظلم کیا، بے شک تم عذاب میں ایک دوسرے کے ساتھ برابر کے شریک ہو. ٹھیک ہے. یا اس کے بعد بے شک آگے تم نن عذاب میں برابر شریک ہوگے. ٹھیک ہے، اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے. بارک اللہ ہوگی. فیک. ٹھیک ہے. ترجمہ اچھا ہی کیا آپ نے. نیکسٹ کون کرے گا؟ 1920. میم میں نے بات کہنی تھی. وہ ایکچولی آپ نے اسٹارٹ میں کہا تھا نا قرآن پاک پڑھانے، مطلب یہ کورس آگے کنٹینیو کرنے کا، تو ایک دو مطلب لوگ ہیزیٹیٹ کر رہے تھے، تو میں بس اتنا کہنا چاہ رہی تھی کہ جب مجھے بھی آپ نے کہا تھا تو میں بھی بہت ہیزیٹیشن فیل کر رہی تھی. مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا میں نہیں پڑھا پاؤں گی، لیکن یہ کہ ماشاء اللہ سے جو ساری ٹیم ہے نا، بہت خالی اکیلا آپ کو نہیں کہا جاتا کہ آپ بس پڑھانا شروع کر دیں. پراپر آپ کو گائیڈ کیا جاتا ہے، پریکٹس کروائی جاتی ہے، اور آپ کے ساتھ 2-3 سینئرز اٹیچ ہوتی ہیں. وہ آپ کو مطلب ڈیلی بیسس پر شروع کے لیکچرز میں آپ کو بتاتی رہتی ہیں، سلائڈس وغیرہ پرووائڈ کرتی ہیں. تو اس لیے اگر کسی کو بھی کوئی اس طرح کا لگ رہا ہے کہ جسٹ آپ کو کہہ دیا جائے گا کہ بس پڑھانا شروع کر دیں، اس طرح نہیں ہے. آپ کی پراپر ٹریننگ ہوتی ہے، اور انفیکٹ ابھی تک ہو رہی ہے ڈیورنگ کلاسز بھی. تو آپ لوگ کوشش کریں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت آسان ہے، اور پڑھانے سے مجھے لگتا ہے کہ مجھے زیادہ اچھے سے سمجھ آئی ہے. جو چیزیں میں شروع میں اگنور کر دی تھی یا مجھے نہیں سمجھ بالکل آئی تھی، مجھے صحیح ہوتا ہے. بیسکس جو ہے وہ زیادہ مجھے سمجھ آئی. جی ہاں. تو نیکسٹ ٹریننگ آپ ہی دیں پھر سب کو، کیا خیال ہے؟ گروپ بناتے ہیں. دے دیں. میں ایکچولی وہ جو گروپ ہے اس میں تو 2 مرتبہ لے چکی ہوں کلاس. بس اب گروپ بناتے ہیں، ٹریننگ آپ نے دینی ہے. ٹھیک ہے، تو سب جی جی تیار ہیں؟ آپ انشاءاللہ کو میں ٹریننگ دیں گی نوشین. ٹھیک ہے انشاءاللہ. مجھے تو خود خوشی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی کیونکہ طرف یہ سے پڑھا رہی ہیں بلیسنگ آپ ہوتی ہے کو. کہ نوشین ابھی پڑھا رہی ہیں گروپ میں. پوچھے کون سا لیسن چل رہا ہے آپ کو نوشین؟ بتائیں انہیں جی کون سا لیسن چل رہا ہے آپ کو، بتائیں نا. میں نے آج جو ہے وہ جا والا سٹارٹ کروایا ہے، صرف جا ہی سٹارٹ کروایا تھا. اس میں جا اور جا تک پڑھایا ہے، اور باقی اب جو اس کے آگے مطلب 2-3 سٹارٹ کی سلائڈس کروائی ہیں ابھی. انشاءاللہ منڈے کو اسے آگے کنٹینیو کرنا ہے، کیونکہ آج ٹھیک ہے. سیٹرڈے تھا تو میں نے سٹارٹ کروا دیا تھا بالکل، سے. اور بہت اسموتھ اور سلو اسٹارٹنگ میں لے کر چلنا چاہیے، تاکہ اسٹوڈینٹس جی کی جی بیس اچھی بنتی ہے نا، تو پھر آخر میں خود سب کلیئر ہوتا ہے. اسٹارٹنگ میں ہی ہم اتنا جی فاسٹ چلیں گے تو لاسٹ میں انہیں نہیں سمجھ آئے گا. ایون 2 زبر 3 زبر پہ گھومے ہوں گے، یہ کیسے ہوگا، یہ پیش کیسے بنا. تو اسٹارٹنگ نہیں، میں میں ایکچولی سلو کلاس کے اینڈ سٹارٹ میں نا جب سٹارٹ ہوتا ہے تو میں پچھلی ساری سلائڈس جو ہیں 2 زبر 3 زبر جی سے لے ہاں، کر پوری واٹس ایپ سمری گروپ میں تو سے آپ کا یہ لیتی ہوں. ہوتا ہے کہ آپ ڈیلی جو ہے پچھلا ریوائز کروا رہے تھے. اب یہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ میں آپ لوگوں سے جی بیچ میں آیات میں سے پوچھ لیتی ہوں کہ آپ لوگ بتا دیں، تو یہ جی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب نیکسٹ ٹریننگ کے لیے بس تیار ہیں سب. گروپ بنے گا اور سب پڑھائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ اب کون پڑھے گا؟ 19 آ جائیں.
मैं पढ़ूं? हाँ मैं यास्मीन आप पढ़ूं? पढ़ें, जी पढ़ें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इबादी इबादी, ए मेरे बंदे, ला नहीं खौफुन, कोई ए मेरे खौफ होगा, बंदे या ए मेरे बंदो, या ए इबादी। मेरे बंदो, जी, ए मेरे बंदो, ला जमा है ना, खौफुन, अबद नहीं की कोई, जमा इबाद, ए मेरे बंदो। ए मेरे पढ़े आगे। बंदो, ला खौफुन अलैकुम, नहीं कोई खौफ होगा तुम पर, अल यौम, आज के दिन, वाला, और नहीं अंतुम तहज़नुन, और ना ही तुम गमगीन होगे। ठीक है। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों, कफरू, जिन्होंने इनकार किया, ला ताज़िरू, मत तुम हद से तजावुज ला करो या बहाने बनाओ, तज़िरू। ताज़िरू, मत तुम बहाने बनाओ, हम्म, अल यौमा, आज के दिन, इन्नमा, बेशक, तुजज़ौना, तुजज़ौना का क्या आएगा, बेशक जो, अ, बेशक तो जज़ौना अभी ऊपर भी आया है कि जजा के, बदला देना जी, या जजा। बेशक, बेशक जी, बेशक तुम्हें जजा दी जाएगी, माँ जो तुम थे तुम करते, तामलून, जो तुम अमल करते थे। ठीक है। या कौमी, ए मेरी कौम, लाकुम, तुम्हारे लिए, अल अल मुल्कुल यौमा, तुम्हारे लिए बादशाहत, मुल्क, दोबारा पढ़िए। या कौमी, या कौमी, ए मेरी कौम, लकुम, लकुम, तुम्हारे लिए, अल मुल्कु, बादशाहत है, अल यौमा, आज के दिन, जाहिरीना, गालिब हैं, फिल अर्दी, जमीन में। ठीक है। ए मेरी कौम, तुम्हारे लिए अल मुल्कु, ये बादशाहत, अल यौमा, आज, जाहिरीना फिल अर्द, तुम गालिब हो, फिल अर्दी, जमीन में। ठीक है। इन आयत में कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, आगे हम चलें। 22 पढ़ें। जी। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों, कफरू, जो जिन्होंने इनकार किया, ला ताज़िरू, मत तुम, ला ताज़िरू, ला ताज़िरू, मत तुम हद से बढ़ो, अल अभी पीछे यौमा, आया आज है, के अभी दिन, पीछे ये आई है, ला ताज़िरू लिखा हुआ था तर्जुमा। जी, इसका क्या, हद से बढ़ना नहीं है, मत तुम, ताज़िरू, अभी पीछे पढ़ा है हमने। हाँ जी, पीछे पड़ा, ज़हन में नहीं आ रहा। मत तुम, पीछे देखें, चलें पीछे देखें जी, क्या है, क्या लिखा हुआ है। बहाने बनाओ। पढ़ें। जी, जी। ए लोगों, जो जिन्होंने कुफर किया, मत तुम बहाने बनाओ, आज, अल यौमा, आज के दिन, इन्नमा, बेशक, तजौना, जो तुजज़ौना, तजौना, तुम्हें जजा दी जाएगी, माँ जो कुन तुम थे तुम, तामलून, जो तुम करते थे। ठीक है। अमलून, जो तुम अमल करते थे या जो तुम काम करते थे। तो जज़ौना फॉर्मूला बता सकती हैं, तर्जुमा को ठीक किया है। तो वो आतीन वाला, सिंपल आते ही नहीं, कोई आतीन वाला है फॉर्मूला क्या? अप्लाई हुआ है। तुजौना, नहीं आ रहा ज़हन तो तर्जुमा कैसे कर में। लिया। दूसरे पे भी और उस पे भी आ रहा है, दो पे जज़म आ रहा है ना, ये हुक्मिया तो नहीं होगा, तुजौना जो तुम करते हो, नहीं तो तर्जुमा कैसे किया आपने। नहीं। मैंने क्या कहा है, तर्जुमे का रट्टा थोड़ी लगाना है। जो चीजें पढ़ी हुई हैं उन्हें अपने फिंगर टिप्स पे रखना है। जो मोती जमा कर रहे हैं उन्हें संभाल के रखना है। अगर आपकी वो तस्बीह टूट गई तो फिर वो टूटती चली जाएगी। जोड़ना है ना आपने सही। उसको, तो बनाए। इतने सारे मोती जमा कर लिए, अब आप उसे बिखेर देंगी, फिर क्या फायदा उसका।
بتا دیں, چلیے آپ بتا دیں, انشاءاللہ یاد رکھوں گی پھر. کوئی اور بتائے اس کا کیا فارمولا اپلائی ہوا ہے؟ ترجمہ آپ نے ٹھیک کیا ہے, کون بتائے گا؟ یہ وہ ہے نا پیش جزم اور زبر. تو ترجمہ کیا ہوا؟ دیا جائے گا. کیجیے. انما تجزون ترجمہ ٹھیک کیا ہے انہوں نے, میں ویسے ہی پوچھ رہی تھی. کون سا فارمولا انہوں نے بتایا, کون سا فارمولا لگا ہے اس پہ؟ آتین کے ساتھ جو ہم نے پڑھا تھا فارمولا 1 2 3, پیش جزم اور زبر, یاد ہے؟ جی یہ وہی چیز ہے نا. بے شک تم بدلہ دیے جاؤ گے یا تمہیں بدلہ دیا جائے گا ما کن تم جو تم تھے عمل کرتے. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ پڑھیں شازی احمد آپ 23 سے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان لا يدخلنها اليوم علیکم مسکین, ان اگر لا نہیں, يدخلنها وہ, دوبارہ پڑھیے. ان اگر کے لیے یوز ہوگا نا, اس کا مطلب ہے سب بھولتے جا رہے ہیں, پڑھ چکے ہیں, میں نے یہ سلائڈ پڑھائی تھی ان اور ان کی. ان بے شک, وہ بے انا شک کے لیے ہوتا بھی ہے, وہ انا اور انا ہوتا ہے. ان کا ہوتا ہے یہ کہ, یہ کہ, ہاں ٹھیک ہے, یہ کہ لا يدخلنها نہیں وہ داخل کرے گا اسے, الیوم آج, علیکم داخل مسکین, کرے گا کیوں؟ ہر یا ہے نا, یہ کہ لا يدخلنها کہ ہرگز نہیں وہ داخل ہوگا اس میں, وہ داخل ہوگا اس میں, الیوم آج, علیکم مسکین, اس کا کیا مطلب ہوگا؟ الیوم آج, علیکم تم پر, مسکین کوئی مسکین. یہ کہ لا يدخلنها یہ کہ ہرگز نہیں داخل ہو پائے گا اس میں, الیوم آج کے دن, علیکم تم پر کوئی مسکین. ٹھیک ہے, ترجمہ اسی سے ہوگا. اچھا اچھا اس میں دیکھیں نا نون تاکید والا آیا ہے, ٹھیک ہے, تو اسی لیے میں نے یہاں پر کیا کہ ہرگز نہیں وہ داخل ہوگا اس میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میم یہاں پہ داخل ہونے کی بات مسکین کے لیے کی جا رہی ہے نا؟ جی ہاں, اسی لیے تو میں نے کہ یہ کہ ہرگز نہیں داخل ہو پائے گا اس میں, علیکم تم پر کوئی مسکین. جی اس لیے یا کا ترجمہ نہیں ہے کیونکہ ہمیں معلوم ہوگی کہ مسکین کی بات ہو رہی ہے. جی. ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون, تھوڑی مشکل آیات ہیں. آج کے دن ذالک اشارے کے لیے ہوتا ہے نا, نیکسٹ ٹاپک یہی ہے ہمارا انشاءاللہ. اس دن کریں گے ہم, پڑھیں دوبارہ, کیا ذالک پڑھ رہی؟ اس دن کریں گے ہم ذالکہ کو. ہاں, الیوم ہو گیا نا دن, یہی ہے جی الیوم. یہی ہے. اچھا, یہ ذالکہ یہاں پر یہی کے سینس میں آئے ہاں, گا. وہ یا اس کے لیے یہی, استعمال ہوتا ہے نا, اس میں اشارہ ہے. نیکسٹ یہی ٹاپک ہوگا ذالک جی, الیوم. ذالک الیوم یہی ہے دن, الذی کانوا یوعدون جو جس کا تھا وعدہ کیا گیا, جس کا وعدہ کیا گیا تھا. کس سے؟ الذی جس کا, کانو تم تھے, یوعدون وعدہ کیے جاتے, یوعدون. جی یہ تو وہی ہے نا, وعدہ کیے جاتے. ٹھیک ہے, پڑھیں دوبارہ. کانو کا کیا مطلب بتایا آپ نے؟ وہ تھے, پڑھا ہے نا, کانا کانو, جی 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 تو ٹھیک وہی ہے. ہے نا یہ. جی, ذالک الیوم یوم الذی کانوا یوعدون, یہی ہے وہ دن
जिसका वो थे वादा किए गए. ठीक है. अब ये नेक्स्ट जब एडवांस से पढ़ेंगे ना काना की शक्लें, तो फिर आप देखें आपको मजा आएगा तर्जुमे में भी कि क्यों इस वजह से तर्जुमा बन रहा है. जी ठीक है. तो जी ठीक. जिसका वो थे यू अदू, मतलब जिसका वो वादा किए जाते थे यही है वो दिन. ज़ालिका, यही है वो दिन जिसका वो थे वादा किए वो जाते, वादा. जिसका वो वादा जी. किए जाते थे यही है वो दिन. ठीक है. नेक्स्ट पढ़ें 25. ज़ालिकल यौमुल हक़्क़ु, यही है वो दिन हक का. फमन शाअ, पस जो चाहता है, इत्तखज़ा, इत्तखज़ा वैसे तो इसका मतलब होता है ना उसने बनाया. इला ठीक है. रब्बिही, फमन मन आ गया ना, बस जो है बना ले. इला रब्बिही, उस अपने रब की तरफ. मुआबा, ठिकाना. ले दोबारा इसको पढ़े रवानगी के साथ. ज़ालिकल ज़ालिकल यौमुल हक़्क़ु, यही है वो दिन सच्चा. फमन शाअ अत्तखज़ इला रब्बिही मआबा, पस जिसे चाहे बना ले फमन, अपने रब की तरफ. बस जो चाहे ना. फमन शाह, बस जो जी चाहे जी. बना ले. इला बस रब्बी, जो अपने रब की तरफ ठिकाना. रब की ठीक है. तरफ ठिकाना. जी अब जालिका ना इशारे के लिए होता है, कब ज्यादातर ये दूर के इशारे के लिए यूज होता है. ठीक है. जैसे अभी आगे पढ़ेंगे हम, तो यहाँ जो हो रहा है जालिका है ना, तो जालिकल यौम, जी. वो दिन हक है. फमन शाह, बस जो चाहे बना ले. इला रब्बिही, अपने रब की तरफ ठिकाना. नेक्स्ट पढ़ें. जी. वत्तकू, और डरो. यौमन, आज. ला तजज़ी, नहीं कोई बदला. नफ्सुन और नफ्सिन, नहीं कोई नफ्स किसी नफ्स किसी नफ्स का बदला देगा कुछ. या मतलब काम आएगी. पढ़ें. जी. वत्तकू, और डरो. यौमन, वत्तकू, आज. वत्तकू, और डरो ही होगा ना. यौमन, वत्तकू, डरो. आज. ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, नहीं कोई जान किसी जान के काम आएगी कुछ. वला युक़बलू, और अलबत्ता वो कबूल, और वो अलबत्ता ला जो क्यों, है वला, वो और नहीं युकबलू, और नहीं, नहीं और कबूल किया नहीं जाएगा. वो जाएगा. मिनहा, उससे. अदलुन, इंसाफ. या वला बदला. तनफउहा, या बदला. या वला तनफउहा, और नहीं तुम्हें नफा देगी, उसे नफा देगी. शफाअतुन, कोई सिफारिश. ठीक है. वला हुम युनसरून, और नहीं वो मदद किए जाएंगे. ठीक है, बिल्कुल ठीक पढ़ा. वत्तकू, और डरो उस दिन से, नहीं काम आएगी कोई जान किसी जान के कुछ भी. वला युकबलू, और ना कबूल किया जाएगा उससे कोई बदला. वला तनफउहा, और ना नफा देगी इसे कोई सिफारिश. ठीक है. वला हुम युनसरून, और ना वो मदद किए जाएंगे. सबको आयत क्लियर है? यहाँ तक की आयत आप लोगों को क्लियर हो चुकी है, तो हम आगे चलते हैं. तो नेक्स्ट अब पढ़ेंगे हिना सईद आप. ठीक है. और इसके बाद जी. अब जो भी स्टूडेंट्स रह गए हैं वो पार्टिसिपेट करें, तो फिर हम इंशाल्लाह क्लास एंड करते हैं. वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन, और डरो उस दिन से, और डरो उस दिन, नहीं नहीं कुछ काम आएगी. नफ्सुन, नफ्स, जान, किसी जान से. शय इन, कुछ. शय ये अन, अन कुछ भी. शय अन, कुछ भी. वला, और नहीं. युकबलू, वो कबूल किए जाएगी.
मिन्हा उससे अदद बदला, और नहीं किया जाएगा कुछ कबूल से बदला। ठीक है, रवानगी के साथ पढ़े इसे। और तो उस दिन से जब नहीं कोई जान किसी जान के काम आएगी कुछ भी, और नहीं कबूल किया जाएगा उससे कोई बदला। ठीक है, पढ़े 29 आगे। वत्तकू यौमन युरजऊना, और डरो उस दिन से, तुरजऊना तुम लौटाए जाओगे उसमें अल्लाह की तरफ, सुम्मा फिर तुवफ़ा फिर तुम पूरा पूरा क्या देना, पूरा पूरा दोगे। फिर तुवफ़ा, देखिए ये भी वही फॉर्मूला आ रहा है, फिर पूरा पूरा दिया जाएगा कुल्लु नफ्सिन, हर जान को। जी, फिर पूरा पूरा दिया जाएगा हर जान को जो कसबत कमाती है, ठीक है, जो जो उस कमाती है। मतलब जो कुछ उसने कमाया है वो पूरा पूरा बदला उसको दिया जाएगा। ठीक है, वहुम ला युज़लमून। वहु वहुम ला युज़लमून, और वो नहीं जुल्म करेंगे, जुल्म करते हैं। कंफ्यूज हो गई, करते हैं, और करेंगे, वहुम ला हाँ, युज़लमून। और नहीं जुल्म किया जाएगा किया जाएगा, पर, और नहीं वो जुल्म किए जाएंगे। ज्यादा लोगों की बात हो रही है ना, ऊ ना है। और हम्म नहीं वो किए जाएंगे। हम्म या नहीं उन पर जुल्म किया जाएगा। जी, और किस नहीं वजह उन पर से जुल्म हो रहा है, किया जाएगा। फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, इस वजह से हो रहा है ना, पेश जज़म जबर। पेश जज़म और जबर। जी हाँ, जी, देखिए कितनी दफा रिपीट करते हैं फिर भूल जाते हैं। अभी बताया है क्लास में। नेक्स्ट पढ़ें। है ना, आप ही पढ़े 30। अल अल मुल्कु अल मुल्कु, बादशाहत, यौम इज़िन, उस दिन, हक है, लिर्रहमानी, रहमान के लिए, वकाना, और है, यौमन, उस दिन, अलल काफिरीन, काफिरों पर, असीरन, उस दिन काफिरों पर है सख्त। हम्म ठीक है। बादशाह हम्म बादशाहत उस दिन सच है रहमान के लिए, हम्म और अ, वो है और है उस दिन काफिरों के लिए बहुत सख्त। और है वो दिन। ठीक है, और वो बादशाहत। दिन, हम्म अल मुल्कु, बादशाहत, यौम इज़िन, उस दिन, हक है, सच है, बरहक है, लिर्रहमानी, रहमान की, वकाना, और है वो दिन, अलल काफिरीना, असीरा, और है वो दिन काफिरों पर सख्त, सख्त। मुश्किल। ठीक है। जी, जी। या अय्युहन नासु सुत्तखु, ए लोगो, डरो अपने रब से, वक्शो, और डरो उस दिन, नहीं यजजी, नहीं काम आएगी, अच्छा, वलिदुन हाँ, हिंदी दी, पढ़े। और वालिद या बाप से, और वलिदी उसके औलाद से, नहीं कुछ काम आएगा कोई बाप उसकी औलाद से, हम्म अ, वला मौलूदुन हुआ, और नहीं औलाद उसकी जाजिन काम आएगी, औलाद उसकी काम आएगी, अन वालिदी ही, उसके बाप से, वालिद से, कुछ भी, शैअन कुछ भी। ठीक है, थोड़ा बेहतर तर्जुमा, अच्छा पढ़ा है। अब देखिए, या अय्युहन नासु,
ए लोगो इत्तकू, तकवा इख्तियार करो, रब्बकुम, अपने रब का, ठीक है। वक्शौ, और डरो, यौमन, उस दिन से, किस दिन से अब बता दिया गया, ला यजजी, नहीं काम आएगा, ठीक है, वालिदुन, कोई वालिद, अन वलदिही, अपनी औलाद के, मतलब अपनी औलाद के भी कोई वालिद काम नहीं आएगा, वला मौलूदुन, और ना औलाद, हुआ जाजिन, वो काम आएगी, अन वालिदिही, अपनी वालिद के कुछ भी। नेक्स्ट पढ़ें 62, अब कौन पढ़ेगा? यही ना, आप ही कंप्लीट करें, आगे हमारी आयत रहती हैं अभी। तो नेक्स्ट पढ़ेंगी रजिया, ठीक है, वल पढ़ें आप। वज़नु यौमइज़िन, और वजन उस दिन अल हक है, फमन, पस सफूलत, भारी है, मवाज़िनुहु, और उसके, यहाँ दोबारा पढ़े, वल वज़नु यौमइज़िल हक, और वजन उस दिन हक है, ठीक है। अब पढ़िए, फमन सकुलत मवाज़िनुहु, फमन सफूलत, पस जो भारी है, मवाज़िनुहु, उसके पलड़े में, ठीक है। फमन सकुलत, बस जिसके भारी हैं क्या, पलड़े, ठीक है, बस जिसके पलड़े भारी हैं, जिसके फउलाइका, भारी है, फउलाइका, बस यही वो लोग हैं जो अल मुफलिहून, जो फलाह पाने वाले हैं। ठीक है, बारकल्लाहु फीक। तो नेक्स्ट पढ़ें, रजिया आप पढ़ें। जी मैम। पढ़ें। वला इन अता तुम, और हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, तुम्हें क्यों, अता, क्या हो गया? वला वला इन, इन, और अलबत्ता अगर, और अलबत्ता अगर, अता तुम, तुम्हें अता किया जाएगा, अताउम, और अलबत्ता अगर तुम इताअत करो, और अलबत्ता बशरन, अगर तुम इताअत करो, बशरन, खुशखबरी की, बशीर किसको बोलते हैं? बशर, बशर, अच्छा ये, अगर तुम इताअत करो उस शख्स की, ठीक है, इंसान को कहते हैं ना, और अलबत्ता अगर तुम इताअत करो किसी इंसान की, मिसलकुम, अपने जैसे किसी इंसान की। आगे पढ़े, इन्नकुम, बेशक तुम्हें इज़न, जब इज़ल खासिर, इज़ल खासिरून, जुड़ेगा आगे ना, तशदीद आ गई है जी, इज़ल खासिरून, तब खासिरों में से होंगे। तब तुम किस में से होगे? खसारा पाने वालों में से होगे। और अलबत्ता अगर तुम इताअत करो अपने जैसे किसी आदमी की, इन्नकुम, बेशक तुम, तब खसारा पाने में से होगी। जी। नेक्स्ट, फवैलुन, हिलाकत है, यौमेज़िन, उस दिन, लिल मुकज़्ज़िबिन, झुठलाने वालों के लिए, हिलाकत है उस दिन झुठलाने वालों के लिए। झूठ बोलने वालों के लिए तो नहीं है, नहीं मैम, मुकज़्ज़िबिन, वो ठीक है, तशदीद आई है, शद्दा है वहाँ पर। बिल्कुल। नेक्स्ट पढ़ें, उजूहुन, उनके वजूह चेहरे, हुई, इसके साथ जुड़ जाएगा ना ये आगे, वजूह हुई यौमइज़िन, उस दिन उसके चेहरे, नादिरतुन, तरोताजा होंगे, उस दिन उनके चेहरे तरोताजा होंगे। उनके लिए नहीं आएगा, वजूह की जमा है, ठीक है, तो ये इसका अपना ही लफ्ज है, वजूह। कुछ चेहरे यौमइज़िन, उस दिन तरोताजा होंगे। अब आगे पढ़ें, कुछ वहु चेहरे, हुई,
और वजूह हुई और कुछ चेहरे उस दिन ववु वा बासिरतुन फिर पेश है ववु हुई वो वजूह हुई यौमजिन बासिरतुन और कुछ चेहरे उस दिन उदास होंगे। ठीक है। अब वक्फ कर देते हैं ना, फिर तुन नहीं लगाते। अब ववुजूह यौमइज़िन बासिरह, ठीक है। अब जैसे ये है यौमइज़िन नादिरह, ठीक है। इसको हाँ में बदल देते हैं ना जब हम साकिन करते हैं। तो ठीक है, चेहरे उस दिन तरोताजा होंगे और कुछ चेहरे उस दिन उदास होंगे। 37 पढ़े। वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द और अल्लाह ही के लिए बादशाहत है आसमानों और जमीन की। वो यौमा और उस दिन तक़ूमु कायम होंगे दोबारा पढ़े साअत रजी, स्टार्टिंग से। वलिल्लाही और अल्लाह ही के लिए बादशाहत है आसमानों और जमीन की। वो यौमा और उस दिन तक़ूमु कायम होंगी साअतु कयामत ठीक है। यौमैज़िन उस दिन यक्सरुल मुब्तिलुन पढ़े यक्सरुल मुब्तिलून। यक्सरुल मुब्तिलुन बातिल पर परस्त और खसारे में होंगे बातिल परस्त उस दिन खसारे में होंगे। वलिल्लाही और अल्लाह ही के लिए है बादशाहत आसमानों और जमीन की। वयौमा और जिस दिन कायम होगी क़यामत यौमइज़िन उस दिन खसारे में होंगे बातिल लोग या बातिल परस्त लोग, ठीक है। तो गुलजार आप पढ़ें। बारकल्लाहु फीक। रज़िया बहुत अच्छी कोशिश रही। जी मैं पढ़ लूं ताकि जल्दी छुट्टी मिले सबको। जी मैं पढ़ लूं हाँ, ताकि जल्दी छुट्टी मिले ना मैडम। जी। वला इन और अलबत्ता पहले अगर 37 पढ़े दोबारा। इत्तबाअता 37 दोबारा पढ़िएगा। वलिल्लाही और अल्लाह ही के लिए है मुल्कु बादशाहत अस्समावाती आसमानों की वल अर्दी और जमीन की। व यौमा और जिस दिन तक़ूमु कायम होगी अस्साअतु क़यामत यौमाइदिन उस दिन यख्सरू खसारे में होंगे अल मुब्तिलून बातिल परस्त। ठीक है। वलाइन और अलबत्ता अगर इत्तबाअता पैरवी की तूने अहवाअहुम उनकी ख्वाहिशात की मिन बादी बाद माँ उसके जो जा आका आ गया तेरे पास मिनल इल्मी इल्म में से इन्नका बेशक तू इदन तब लमिनल ज़ालिमीन अलबत्ता जालिमों में से होगा। ठीक है, करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। आप लोगों ने जो है अब ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम जो इसके आगे की आयत है, नेक्स्ट जो इसके बाद छोटा सा टॉपिक होगा वो पढ़ेंगे, और जो है एक और टॉपिक होगा हमारा वो कंप्लीट करेंगे, तो इंशाल्लाह हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की आयत थोड़ी सी मुश्किल भी थी, मगर ज़्यादा जो रिलेटेड इसमें थी वो आखिरत के हवाले से थी। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है हमें आखिरत के दिन अपने अर्श का ठंडा साया नसीब फरमाए, आमीन। वो दिन जो बरहक है, अल्लाह करीम उस दिन हमारे लिए बहुत आसानियां फरमाए। इसमें आ रहा है कि वो दिन जो बरहक है, और वो दिन बरहक है, वो दिन सच है, वो दिन आकर रहना है। चाहे हम उसे झुटलाएं, हम अपने कामों में यहाँ मगन रहते हैं, हम जो है हमारे पास तो टाइम ही नहीं होता, हमें ये भी नहीं मालूम होता कि हम कुछ ऐसे काम कर लें जो हम आखिरत के लिए कुछ ज़ख़ीरा कर लें, कुछ ऐसे काम कर लें कि जिसका अजर भी हो ज़्यादा। हमारी अपनी यहाँ इतनी मसरूफियात हैं। तो ये है, बस अल्लाह पाक हमारे लिए बहुत आसानी फरमाए। तो आज की जैसे आयत आप लोगों ने देखी कि क्या आया कि ना औलाद काम आएगी वालदैन के, और ना वालदैन काम आएंगे औलाद के। तो जब औलाद ही इसकी हदीस भी आती है ना कि ना औलाद वालदैन भी जब अपने बच्चों के पास जाएंगे, तो मफहूम शायद इस तरह से है कि वो भी नहीं पहचानेंगे, और क्योंकि नफसी नफसी का आलम होगा, सब अपने उसमें लगे होंगे कि हमें एक नेकी कहीं से मिल जाए।
تو اللہ پاک نے جو ہمیں موقع دیا ہے ہم اس سے فائدہ اٹھائیں, جتنی نیکیاں ہم اپنے کما سکتے ہیں تو وہ کمانے کی کوشش کریں. تو اللہ پاک سے دعا بھی کیا کریں کہ اللہ پاک ہمارے لیے آخرت کا حساب آسان فرمائے. ہم دعا جیسے آپ لوگوں نے بھی بتائی, اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, تو اللہ پاک ہمیں ایسے اعمال کی توفیق دے جس سے آخرت میں رب رحمان بھی ہم سے راضی ہو جائے اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں. بس قرآن سے اللہ پاک ہمارا رشتہ اتنا مضبوط فرمائے کہ ہمیں اللہ پاک کے احکامات بھی سمجھ آنے لگ جائیں, کیونکہ قرآن سے رشتہ مضبوط ہوگا تو ہم اس کے احکامات بھی سمجھ پائیں گے. ابھی دیکھیں آپ لوگ ابھی قرآن سے جڑنا اسٹارٹ ہوئے ہیں, تو ابھی آپ لوگوں کو سمجھ آنے لگا ہے, تو اس کے آپ لوگوں کو سمجھ میں کہ اچھا یہ احکامات ہیں, ہمیں اس پر یوں عمل کرنا چاہیے. ویسے ہم سنتے ہوئے آتے اچھا یہ حدیث ہے, یہ یہاں ہے, یہ وہاں ہے, اور چلے ہم قرآن کا ترجمہ دیکھ کے پڑھ لیتے ہیں, مگر اس میں مجھے نہیں لگتا کہ ویسے بھی اتنا مزہ نہیں آتا. آپ لوگ دیکھ کے پڑھ لیتے ہیں, مگر اب آپ لوگوں کو سمجھ آنے لگا ہے. ابھی تو یہ میں کہتی ہوں آپ لوگوں کی ایک چھوٹی سی ایک کوشش ہے جو بس آپ لوگوں نے اسٹارٹ کی ہے. ایسا ہی ہوگا باقی بھی آپ لوگ ماشاء اللہ سے, اور آپ لوگ ماشاء اللہ سے اتنا اچھا ترجمہ کرتے ہیں. باقی بھی کلاسز آپ لوگ جو ہیں آپ لوگوں نے جوائن کی ہوئی ہوں گی, تو کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کی کوشش کیا کریں. کوئی بھی کلاس ہو, چاہے گرامر, ابھی آپ لوگ گرامر بھی سیکھ لیں نا تو آپ لوگوں کو گرامر بھی مشکل نہیں لگے گی, کیونکہ آپ لوگوں نے یہ کورس کیا ہے پلگ اینڈ پلے کا نا. تو اب آپ لوگ جا کے گرامر کے کسی کورس میں ایڈمیشن لے لیں. ہمارے یہاں پہ بھی قرآن جیسے کورس ہوتا ہے, یا کسی اور میں جا کے اب کوئی ویڈیو دیکھ لیں, کچھ سمجھ نہ آئے نا یہاں کی آیات میں, تو جا کے دیکھا کریں اچھا یہ اس کے معنی ایسے کیوں ہوئے ہیں, اس کو اس طرح سے سرچ کیا کریں. تو اب آپ لوگ سرچ کریں گے, کوئی گرامر کی اصطلاح بھی سامنے آ جاتی ہے, تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ وہ سمجھ آنے لگی کہ اچھا یہ اس طرح سے. تو کیونکہ آسان چیز سے آپ لوگوں نے اسٹارٹ لیا ہے, اب ایک ہی دفعہ آپ لوگ گرامر اسٹارٹ کرتے ہیں نا, ساری گردانے رٹنی ہوتی, یاد کرنی ہوتی, تو وہ مشکل چیز ہوتی. ابھی آپ لوگوں نے اسٹارٹ اپ ایسا لیا ہے کہ آپ لوگوں نے, یا ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے پہلے بھی, مجھے لگتا ہے کچھ اسٹوڈینٹس پہلے سے, کچھ بلکہ اسٹوڈینٹس کورس میں آتے بھی ایسے ہیں جو پہلے کے گرامر میں مطلب جنہیں آتی ہے, بہت اچھی گرامر آتی ہے, مگر جب وہ یہاں آتے ہیں تو بولتے ہیں یہ اچھا طریقہ ہے, اس طرح ہمارا وہ ریویژن ہو جاتا ہے اور اس سے اور مضبوطی آ جاتی ہے, مطلب سب چیزیں جانے لگ جاتی ہیں. تو چاہے ساتھ ساتھ گرامر بھی پڑھیں, اس کو بھی پڑھیں. یہ آسان طریقہ تھا, یہ ان جو ہے اسٹوڈینٹس کے لیے, گھریلو خواتین کے لیے, یا ہم جیسے نکمے اسٹوڈینٹس کے لیے جنہیں نہیں سمجھ آتی, تو انہیں سمجھ آنے لگ جائے گی کہ اچھا اس طرح سے بھی پڑھا جا سکتا ہے. یہ جن کی مصروفیت اتنی ہوتی ہے وہ کہیں کون گرامر پڑھے, ان کے لیے آسان طریقہ ہے, وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور باقی بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو یہ چھوٹی سی کوشش ہے اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے. جو غلطی کوتاہیاں مجھ سے ہو جاتی ہیں, آپ سے ہو جاتی ہیں, پڑھنے پڑھانے میں ہو جاتی ہیں, اللہ پاک جو ہے اس سے عذر فرمائے, ہمیں معاف کریں. اور مزید ہمیں جو ہے ایسی اپارچونیٹیز دیں, ایسی کلاسز میں ہمیں جو ہے اللہ پاک سے دعا کیا کریں کہ ہمارے ٹائم میں برکت دیں, کہ ہم جتنا اپنے آپ کو انوالو رکھیں گے, گھر کے کام اور یہ چیز تو ہماری ختم ہوتی ہی نہیں ہے, ہم جتنا چاہیں. اور اگر جو اپنے جو ہے چھوٹے چھوٹے ٹاسک کر لینا کہ ہم نے ابھی یہ کام کرنا ہے, ہماری کلاس کا ٹائم ہے, ہم نے ہوم ورک کرنا ہے, تو پھر انشاءاللہ آپ کے کام بھی ہوتے چلے جائیں گے. ابھی ہم نے یہ کلاس لے لی, ابھی ہمیں یہ کلاس لینی ہے, اب جیسے یہ بیسک پڑھا ہے تو اب ایڈوانس پڑھنا ہے. چاہے میں ہو سکتا ہے ایڈوانس آپ لوگوں کو کرواؤں بھی یا نہیں بھی کرواؤں, تو مگر آپ لوگوں نے ہو سکتا ہے گروپ میں کر لیں, مگر میری کوشش ہوگی کہ میں یہاں پر آپ لوگوں کو کروا دوں. جیسے اب تو آپ لوگوں کو نا بہت اچھی, جیسے اب یہاں پہ یہ بشرن آیا ہے تو یہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ کس وجہ سے ہے, کون سی حالت ہے. تو تھوڑا سا کیونکہ اب آپ لوگوں کو وقت بھی پیدا ہو گیا, چاہے کلاس میں ایک اسٹوڈنٹ ہو, 2 اسٹوڈنٹ ہو, ہم کوشش کریں گے کہ پڑھ لیں. اگر اللہ پاک بس ٹائم میں برکت دیں کہ ہم جو ہیں ایک ساتھ اٹیچ رہیں, کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں, اور بھی کسی کلاس سے جو ہیں آپ لوگ اٹیچ ہو جائیں جہاں پڑھتے رہیں, کسی بھی جو ہے اس میں لگ جائیں کہ ہم نے اس کو اس طرح سے پڑھنا ہے. جب قرآن کی آپ لوگوں کو بات سمجھ آنے لگتی ہے نا, تو میں کہتی ہوں خوشی ہی الگ ہوتی ہے. آپ لوگ ایک چیز سمجھ آتی ہے نا, تو ہم کہتے ہیں اچھا یہ اس طرح سے ہے. ابھی بھی آپ لوگوں کو اگر کوئی چیز سمجھ آتی ہوگی نا قرآن میں, اگر ترجمہ آپ کو خود بخود آ جاتا ہے, تو ایک وہ خوشی الگ ہوتی ہے کہ اچھا ہم بھی ترجمہ کر لیتے ہیں. تو یہ خوشی سے گھر والوں کو بتاتے ہوں کہ اچھا آؤ میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاتی ہوں. سب آپ کے پاس آتے ہوں گے یقین, اچھا گرامر آپ کو ترجمہ آتا ہے نا, اس کا ترجمہ بتانا, اس کا ترجمہ بتانا. تو ایک تو اسی تجسس میں آپ لوگ پڑھتے بھی ہوں گے اور بھی سرچ کرتے ہوں گے کہ نہیں ہم نے پڑھنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے. تو اللہ پاک بس آسانی فرمائے ہمارے لیے.
جو یہ چھوٹی سی کوشش ہم لوگ کر رہے ہیں اسے قبول فرمائیں. آپ لوگ بھی بس پڑھانا اسٹارٹ کیجیے تو آپ لوگ کا یہ کورس اچھا ہو جائے گا. باقی کا کورس سے کسی کلاس سے اٹیچ ہو جائیں تو جس سے آپ لوگ مزید جو ہے علم تو آپ یہ سمجھیں نا جہاں سے مل جائے وہاں سے لے لیں, تو بس لیتے رہیں کہیں نہ کہیں سے. کسی تفسیر کی کلاس ہے, ہمارے پاس یہاں پہ تفسیر نہیں کرائی جاتی, اگر آپ لوگ کسی تفسیر کی کلاس سے بھی اب اٹیچ ہو جائیں گے تو اب تفسیر بھی سمجھ آنے لگے گی. کیونکہ اب تفسیر کا یہ نہیں پوچھے گا کہ کس کی سنے کس کی اچھی ہوتی, جس کا آپ کو دل چاہتا ہے نا کسی ایک کی سن لیں, ڈفرینٹ کی سن سکتے ہیں. میں خود بھی اگر جیسے کلاسز لیتی ہوں تو میں ڈفرینٹ لیتی ہوں, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایسے بتا رہی ہیں یہ الگ بتا رہی ہوں گی, تو بہت نا نالج میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. تو کسی تفسیر, اب آپ لوگ تفسیر بھی سنیں گے نا, میں یہ کہتی ہوں کہ اب آپ لوگ کو مزہ آئے گا, آپ لوگ اچھا لگے گا. ویسے آپ لوگ تفسیر سن, اچھا یہ اس کے معنی یہ ہو گئے, ترجمہ اس طرح سے رٹا لگا لی, اچھا اس کی تفسیر یہ ہو گئی. اب آپ لوگوں کو ترجمہ الحمدللہ تھوڑا بہت سمجھ آنے لگا ہے, تو اب آپ لوگ تفسیر سنیں گے. آپ لوگ ترجمے کو بھی اگر آپ ٹھیک طرح سے پڑھ لینا تو میں کہتی ہوں آپ لوگ تفسیر خود بخود سمجھ آنے, قرآن کا فہم آپ لوگوں کو خود اب تھوڑا بہت آنے لگ گیا نا, تو آپ لوگوں کا ذہن خود بخود کھلتا چلا گا. خود آسانی فرمائیں گے تو آپ لوگوں کا ذہن کشادہ ہوتا چلا جائے, سینہ صدر ہوتا چلا جاتا ہے نا, تو سینہ کھلتا چلا جاتا ہے. تو آپ لوگوں کو قرآن کا فہمی میں مزہ آنے لگے گا. آپ لوگ اور آسان سے جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں ایبزارب کر پائیں گے کہ اچھا یہ اس طرح سے ہے, اس کو یہاں پہ اس طرح سے بتایا جا رہا ہے, تو آسانی ہوتی چلی جائے گی. تو تفسیر کی کلاس کسی بھی اٹیچ ہو جائیں یا کوئی بھی اور کورس سے, تو آپ لوگوں کو آسانی ہوگی, سمجھ آئے گا اچھا یہ اس طرح سے بات ہے. اب رٹا لگانے کی آپ لوگوں کو ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ. تو یہ ہے, تو اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے. جو قرآن میں جو احکامات ہمارے لیے آئے ہیں اس کو صحیح طرح سے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. تو کلاس کا اینڈ کرتے ہیں, مجلس کی اختتام کی دعا پڑھ لیجیے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.